نصیر بھٹو کی شہادت کے بعد آپ بلاول بھٹو زرداری نے پارٹی کا پرچم تھام لیا ہے. ایک سال سے میں آپ کا لڑائی غریب کا لڑائی نوجوانوں کو روزگار دلا دیا.
रोजगार नहीं मिल रहा था तो फिर शहीद सरकार अली भुट्टो ने मोहम्मद दिलवा के बाहर रोजगार का बंदोबस्त किया। अगर इस मुल्क का कच्चा बच्चा को रोजगार दिला दिया, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर मशहूर थी, मशहूर थी कि बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी, बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी। आज तक इस मुल्क के कोने कोने लेडी हेल्थ वर्कर्स काम कर रही है, आपका सेहत का भी ख्याल रखने में, आप रोजगार कर रहे हैं, आपका घर घर का भी ख्याल रख रहे हैं। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का कारनामा है, पिछले हुकूमत में सदर सरदारी की हुकूमत में शहीद बीबी की शहादत के बाद बहुत से मसायल थे, दुनिया माशी बहरान से गुजर रही थी, वर्ल्ड रिसेशन था, वर्ल्ड रिसेशन, मगर जब हम उस माशी बहरान का मुकाबला कर रहे थे, आईएमएफ से बात कर रहे थे, हम अपने आवाम के, हम अपने गरीब आवाम के माशी हकूक पे सवाल नहीं किए थे, हमने आईएमएफ के साथ भी डील किया था, हमने भी मुआशी दौरान का मुकाबला किया था, मगर साथ साथ सदर सरदारी ने जब बेकार कर रहा था, जब वर्ल्ड रिसेशन हो रहा था, तो इनकलाबी बेनजीर ने कब सपोर्ट शुरू किया, इनकलाबी बेनजीर ने कब सपोर्ट शुरू किया ताकि इस मुल्क के गरीब तरीन औरतें को मारा मदद। सदर सरदारी के दौर में जब हम महंगाई का मुकाबला कर रहे थे, मुआशी बहरान का मुकाबला कर रहे थे, हम अपने गरीब आवाम के मुआशी हकूक पे सौदा नहीं की, हमने पेंशन में 100% इजाफा किया ताकि जब आप महंगाई के मुकाबला कर रहे हैं, मुआशी बहरान का मुकाबला कर रहे हो, तो इस मुल्क के बुजुर्गों को कुछ मदद मिल। सदर सरदारी के दौर में हमने तनख्वाह में 100% इजाफा किया, हमने सिपाहियों की तनख्वाह में, फौज की तनख्वाह में 175% इजाफा किया, इजाफा हो, तनख्वाह में इजाफा हो, ये काम सिर्फ और सिर्फ आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अवाम दोस्त हुकूमत में हो सकता है, ना नूरी की हुकूमत में, ना कठपुतली की हुकूमत में, ना आमिरों की हुकूमत में। जब अवाम की हुकूमत बनती है, जब अवाम की ताकत से हुकूमत बनती है, जब शहीद भुट्टो की जमात हुकूमत बनाती है, जब शहीद बीवी की जमात हुकूमत बनाती है, तो हम गरीबों का ख्याल रखते हैं, हम मजदूरों का ख्याल रखते हैं, हम किसानों का ख्याल रखते हैं। अगर आप हमारे साथ देते हो जैसे आपने हमेशा हमारे साथ दिया, 17 अक्टूबर को बाजी पे हम भेजेंगे, 3 बार थप्पड़ लगाएंगे, अब वफा को बाजी पे हम भेजेंगे, लरकाना के आवाम, लरकाना के आवाम किसी का पुतले के साथ नहीं है, किसी फला के साथ नहीं है, किसी सितारा के साथ नहीं है, हमारा निशान तीर है, हमारा निशान तीर है, हमारा निशान तीर है। साथियों, हम इंशाअल्लाह ताला साथ रहेंगे, 17 अक्टूबर तक हम मिलके काम करेंगे, मिलके मेहनत करेंगे, और फिर जीतने के बाद, इलेक्शन जीतने के बाद हम साथ निकलेंगे और 18 अक्टूबर को हम कराची में जलसा करेंगे। कराची जो सिंध का कैपिटल,
کراچی جو سندھ کے تاج کا کوئی نور ہے، یہ کٹپتلی حکومت، یہ سب کٹپتلی حکومت، یہ سلیکٹڈ حکومت اور ان کی سہولت کار، ان کے ساتھیوں، ان کے ایلائز آپ کا کراچی پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، سندھ سے الگ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ان کی بھول ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ سندھ کی قیادت کو جیل میں ڈال کے، دباؤ میں ڈال کے وہ آپ کا کراچی میں قبضہ کر سکتے ہیں۔ کیا آپ ان کو اجازت دیں گے؟ کیا آپ کا کیپٹل پر وفاق کو آپ قبضہ کرنے دیں گے؟ اگر نہیں تو 17 اکتوبر پر نکلو، سب مل کے نکلو، تیر پر تھپا لگا کے وفاق کو جواب دلوا دیں، تیر پر تھپا لگا کے وفاق کو جواب دلوا دیں کہ مرسو زندہ دیسو، مرسو زندہ دیسو، مرسو میرے ساتھیوں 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 پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں شہید ذوالفقار علی بھٹو آپ کا خیال رکھتا تھا اور آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا خیال رکھتے تھے، آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ تھے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو، شہید رانی آپ کا خیال کرتی تھی، میرا خیال کرتی تھی، آپ مجھ پہ ذمہ داری ہے کہ میں نے آپ کا خیال رکھنا ہے، میں نے آپ کا تحفظ کرنا ہے، میں نے آپ کا مسائل کا حل نکالنا ہے، اور آپ پہ ذمہ داری ہے، آپ پہ بہت بڑا ذمہ داری ہے، آپ نے بھی میرے ساتھ دینا ہے، اپنے آسو بیوی کے ساتھ دینا ہے، آپ نے ہمارا خیال رکھنا ہے۔ ہم سب مل کر شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا وعدہ کو پورا کرنا ہے، ہم سب مل کر بھٹو شہید کا فلسفہ پہ کام کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم مل کر کامیاب ہوں گے، انشاءاللہ تعالی ہم مل کر محنت کریں گے، ہم مل کر جد و جہد کریں گے، جیسے آپ نے کٹپتلی، آپ نے ایوب خان کو گھر بھیجا تھا، جیسے آپ نے یحیٰ خان کو گھر بھیجا تھا، جیسے آپ نے ضیاء الحق کو گھر بھیجا تھا، جیسے آپ نے ہر سلیکٹڈ کو گھر بھیجا ہے، جیسے آپ نے بکھورا مشرف کو بگایا ہے، اب آپ کو کٹپتلی نیازی کو ستاروں کو، یہ 9 ستارے آپ کو یاد ہوگا، بھٹو شہید کے خلاف 9 ستارے ہیں، اب میرے خلاف یہ ستار ہے، اب میرے خلاف وہی ستارہ ہے۔ کیا آپ بھٹو شہید کے نوازے کے ساتھ ہو یا سندھ کے دشمن کے ساتھ ہو؟ کیا آپ بی بی شہید کے بیٹے کے ساتھ ہو، کیا آپ کے دشمن کے ساتھ ہو؟ 17 اکتوبر 17 اکتوبر کو فیصلہ آپ نے سنانا ہے، پیغام آپ نے بھیجنا ہے کہ کل بھی بھٹو زندہ تھا، کل بھی بھٹو زندہ تھا، کل بی بی زندہ تھی، کل
पहल भी बीबी जिंदा थी। आप सबका बहुत मेहरबानी, वह पे निकले किसी को सबको निकलना पड़ेगा, तीव्र थप्पड़ लगाना पड़ेगा और सेंचुरी दिलवा के वफा को जवाब दे। आप सबको सलाम।